नजर ने जमाल यार देखा अभी है नजर ने जमाल यार ए मौत मुझको थोड़ी सी मोहलत उधार दो पढ़कर नबी की नात लहद में उतार दो और ये जान भी जहूरी नबी के हुजूर का सदका उतार दो पढ़कर नबी की नात लहद में उतार दो أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا قال الله في مقام آخر إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين तमाम तारीफें अल्लाह वाहदहु ला शरीक के लिए ही जो कायनाते अर्ज़ो समा का रब है करोड़ों हा दुरूद सलाम ताजदार अरबो आजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकत पर कि जिनके वसीला पाक से अल्लाह वाहदहु ला शरीक ने हम गुनाहगारों को तरह तरह की नेमतें अता की हैं। अल्लाह की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब की दुनिया और आखिरा बेहतर फरमाए और आज मरहूम की नमाज जनाजा की अदायगी के लिए हम सब यहाँ जमा हुए हैं। अल्लाह ताला इनकी बख्शिश फरमाए और इन्हें अपने जवार रहमत में जगह अता फरमाए। अहबाबे गरमिल कदर अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने कुरान मजीद बुरहाने रशीद में मुतअद्दद बार मौत का जिक्र फरमाया। किसी मुकाम पे इरशाद फरमाया कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत के हर ज़िहरों ने मौत का जायका चखना है और किसी मुकाम पे इरशाद फरमाया वमा हाज़िहिल हयातुद दुनिया इल्ला लहुव व लाइब के दुनिया की ज़िंदगी माज खेल और तमाशा है। आखिरत के मुकाबले में दुनिया की ज़िंदगी की कोई हैसियत नहीं है। और एक मुकाम पे इरशाद फरमाया अइनमा तकूनु युद्रिकुमुल मौतु वलौ कुंतुम फी बुरूज मुशय्यदा कि जब मौत आती है तो इंसान चाहे मजबूत कहलों में जाकर छुपे वो इस मौत से बच नहीं सकता। चाहे वो ताकतवर हो चाहे वो अल्लाह मुसीबत
الجنه اللهم اغفره وارحمه وادخله في الجنه اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب القصر وقنا عذاب جهنم وقنا عذاب الميزان وادخلنا الجنه مع الابرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين بارے علاج کی کلمات طیبات پڑھی گئی نماز جنازہ ادا کی گئی اس کا ثواب کے دربار میں پیش کرتے ہیں قبول فرما نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں پیش کرتے ہیں قبول فرما جملہ انبیاء شہداء صالحین تمام اولیاء امت کے ارواح کو پیش کرتے ہیں قبول فرما بالخصوص دور علیہ الصلات والسلام کے وسیلہ پاک سے ملک محمد اسد صاحب کے روح کو پیش کرتے ہیں قبول فرما یا اللہ کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرمائے دنیا میں رہتے ہوئے حقوق اللہ اور حقوق کی بات میں تمدن یا سہون جتنی بھی غلطیاں کوتاہیاں ان سے سرزد ہوئی ہے اللہ اپنے پیارے نبی کے صدقے تمام گناہوں کی معافی فرما جو نیک اعمال کیے انہیں درجہ قبولیت عطا فرما یا اللہ تھوڑی دیر کے بعد قبر میں